बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 6 अप्रैल है। असम्बली में करारदाद मंजूर कर ली गई है। उस करारदाद मंजूर करने के बाद वज़ीर-ए-आज़म साहब को क्या अहकामात मिले हैं असम्बली की तरफ से, पार्लिमान की तरफ से, तमाम मेंबरान जो हैं उन्होंने क्या कहा है, पाकिस्तान के कौमी असम्बली में मेंबरान की तादाद कितनी है, आज कितने हाजिर थे, कितने लोगों ने हाजिरी लगाई और उसके बाद उस करारदाद पर कितने लोगों ने साइन किया, क्या अहकामात जो हैं वो दिए गए हैं, इसके ऊपर इमरान खान साहब क्या कहते हैं, बाबर आवान साहब क्या कहते हैं, ये सारी अहम डिटेल्स आज आपके सामने रखेंगे। अब क्या होने जा रहा है ये भी आपको बताएंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलते रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। तो जी, कुल जो पाकिस्तान की कौमी असम्बली में मेंबरान की तादाद है वो 342 है। इमरान खान साहब को तो इन्होंने वापस आने नहीं दिया और ना ही उनके जो है वो अपोजिशन लीडर मुकर्रर करने दिया। आज तकरीबन 132 मेंबरान ने जो है वो कौमी असम्बली में हाजिरी लगवाई और ये करारदाद आपके सामने चल रही है। ये आप करारदाद के ऊपर साइन देखें कैसे किए हुए हैं, और यही हाल इन्होंने पाकिस्तान का कर दिया है। और पाकिस्तान की सूरत हाल आप सब लोगों के सामने, ये हमारे मेंबरान हैं जिन्होंने हमारी तकदीर बदलनी है, जिन्होंने हमारे मुफाद में बैठकर वहाँ फैसले लेने हैं। पिछले 10 माह से इन्होंने ये सब कुछ जो है वो किया है। इन्होंने सिर्फ खुद को बचाया है, अपने आप को एनआरओ दिया है, 1100 अरब रुपए का डाका मारा है, और ये सिर्फ बैठकर जो है यहाँ कौमी असम्बली में बैठकर सिर्फ इन लोगों ने यही प्लानिंग की है कि इमरान खान को कैसे जेर करना है, इमरान खान को कैसे रास्ते से हटाना है, उसके ऊपर केसेस कैसे बनवाने हैं, सुप्रीम कोर्ट का बेसिकली फैसला कैसे नहीं मानना है। आज बाकायदा पाकिस्तान में जंगल का कानून जो है वो राइज हो गया है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का फैसला, 3 रुकनी बेंच का फैसला है जो कि आइन में दर्ज है, उसको मानना हर बंदे का आइनी और कानूनी फ़र्ज़ है, हर अदारे का आइनी और कानूनी फ़र्ज़ है। अब ये इसको सियासी रंग दें या जो मर्ज़ी भी दें, लेकिन आइन के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया, इसमें कोई दो राय नहीं है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने हैं। और आज बाकायदा वज़ीर-ए-आज़म साहब को ये कह दिया गया है जी, पार्लियामान की तरफ से जो करारदाद मंजूर की गई है कि जी आपने सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच का, जिसमें चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब शामिल हैं, उनका फैसला नहीं मानना है और आपने मुल्क को इलेक्शन की तरफ लेकर नहीं जाना है। अब इसके बाद क्या होगा, इसके बाद ये जितने भी मेंबरान हैं, अगर सुप्रीम कोर्ट चाहे तो इन सब के ऊपर जो है वो तौहीन अदालत लग सकती है, और तमाम का तमाम जो ये जो एक चीचू का मुरब्बा इस टाइम बैठा हुआ है कौमी असम्बली में, ये सब के सब फारिग हो सकते हैं। क्या सुप्रीम कोर्ट ऐसा कदम उठाएगी तो बाबर अवान साहब इसके ऊपर क्या कहते हैं वो आपके सामने रख देते हैं। उन्होंने कहा कि जी 6 जजेस ने फैसला दिया था, जिसके ऊपर जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने, जब ये बेंच अपनी सारी कार्रवाई कर रहा था, 5 से पहले 4 पर आया, फिर 3 के ऊपर आ गया, तो जस्टिस फायज ईसा साहब से बेसिकली उन्होंने फैसला दिया या दिलवाया गया। उन्होंने कहा कि जी ये जो अज़ खुद नोटिस की कार्रवाई है, जितने भी केसेस हैं इनको रोक दिया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उमर अता बंदयाल साहब, 3 रुकनी बेंच ने फैसला दिया और उनका जो फैसला था उसको सर्कुलर कर दिया, और ये कहा कि जी उन्होंने, एक तो वो अज़ खुद नोटिस नहीं ले सकते हैं जस्टिस काजी फायज ईसा साहब, उनके पास ये हक ही नहीं है, और ये हक सिर्फ जो है ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास है। और दूसरा ये कि उन्होंने अपनी ख्वाहिश ज़ाहिर की है, तो उन्होंने सर्कुलर कर दिया था। उसके बाद खैर वो सर्कुलर का मामला भी उठाया गया और रजिस्ट्रार साहब को फारिग कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट के, तो 6 रुकनी बेंच बना, जिसने बाकायदा ये फैसला दिया कि जी सिर्फ जो अज़ खुद नोटिस है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अभी तक ले सकते हैं, क्योंकि आइन और कानून में कोई ऐसी बड़ी तरमीम नहीं की गई कि उनसे ये हक जो है वो छीन लिया जाए। जो इन्होंने बिल पास किया था, कानून पास करने की कोशिश की थी, वो भी अभी जो है वो नाफिजुल अमल नहीं हुआ, क्योंकि प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब ने उसके ऊपर साइन नहीं किए और वो सुप्रीम कोर्ट को जो है उन्होंने भिजवा दिया था। तो अभी तक फिलहाल कोई ऐसा कानून नहीं बना कि उनके अज़ खुद नोटिस वाला जो हक है उसको छीन लिया जाए। तो तमाम आइन और कानून जो है वो वही पहले वाले जो हैं चल रहे हैं, जो सुप्रीम कोर्ट के पास पहले सारे इख्तियारात थे वो अब भी वही हैं। तो जो उन्होंने फैसला दिया इलेक्शन को लेकर, वो बिल्कुल आईनी फैसला है, और अब ये जो मर्जी भी कर लें इनके ऊपर जो है वो लग सकती है, तो इन्हें अदालत लग सकती है, फैसला मानना ही पड़ेगा। कोई चारा नहीं है फैसला ना मानने का, और ये कुछ भी कर लें इनको इलेक्शन की तरफ ही जाना पड़ेगा। आइन में बिल्कुल वाज़िया दर्ज है, ये बाबर अवान साहब कहते हैं, और बेंच बनाने का हक सिर्फ और सिर्फ चीफ जस्टिस साहब को है। ये 6 रुकनी बेंच ने फैसला दिया बाकायदा, और जस्टिस फाइज ईसा साहब का जो फैसला था उसको कलअदम
بیسیکلی اس کو اڑا کے رکھ دیا جو انہوں نے کہا تھا اور جو انہوں نے خواہش ظاہر کی تھی۔ اب جو ہے عمران خان صاحب نے آج اس کے اوپر کیا کہا، اور پھر راجہ ریاض صاحب جنہوں نے سب سے پہلے جو ہے ووٹ ڈالا تھا عمران خان صاحب کے خلاف، اور اس کے بعد جو ہے پورا ایک نیٹ ورک چلا تھا، اور راجہ ریاض صاحب کو باقاعدہ اپوزیشن لیڈر بھی بنا دیا گیا۔ ان کی تصویر بھی آپ کے سامنے چلائیں گے۔ آج انہوں نے پارلیمنٹ میں ایک سپیچ کی ہے، اور انہوں نے کیا شکوے کیے ہیں وہ بھی بڑے انٹرسٹنگ ہیں، وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ لیکن عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جی اب پوری طرح واضح ہو چکا ہے کہ پی ڈی ایم ہر حال میں انتخابات سے فرار ہی چاہتی ہے۔ یہ سپریم کورٹ کے حوالے سے غیر آئینی قانون لے کر آئے ہیں، اور انہوں نے عدلیہ کے خلاف قومی اسمبلی سے ایک قرارداد منظور کی ہے۔ اب انتخابات کو التوا میں ڈالنے کی کوشش کرنے اور سیکیورٹی کو اس کے ایک جواز کے طور پر استعمال کرنے کے لیے کل قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس طلب کیا گیا ہے۔ ان کا یہ اقدام مسلح افواج کو عدلیہ ہی نہیں بلکہ براہ راست قوم کے سامنے لا کھڑا کرے گا۔ پاکستان میں جنگل کا قانون نافذ العمل ہو چکا ہے، یہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے جی۔ پاکستان کے پرائم منسٹر صاحب جو ہیں انہوں نے بیسکلی اسٹریٹ فارورڈ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس کو ماننے سے انکار کر دیا ہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ جی جو مرضی بھی ہو جائے ہماری جو سیاست ہے وہ بچنی چاہیے، بے شک پاکستان تباہ ہو جائے، برباد ہو جائے، عوام جو مرضی کہتی رہے، لیکن جو اشرافیہ اس ملک پر قابض ہے وہی قابض رہے گی۔ یہ جو مرضی بھی کر لیں، ہم جب وہ سپریم کورٹ ہو وہ کوئی بھی ہو، ہم فیصلہ نہیں مانیں گے۔ اور یہ جی اس ٹائم کی صورتحال ہے۔ راجہ ریاض صاحب آج کہتے ہیں کہ جی میں وہ بندہ تھا جب عمران خان صاحب کے خلاف گیا اور میں نے ووٹ ڈالا، اور سب پھر لوگوں نے مل کر ووٹ ڈالا، تو بہت بہت بڑے رہنما جن میں انہوں نے نام بھی لیا، جس میں خواجہ سعد رفیق، نون لیگ کے بڑے بڑے رہنما، اسی طرح پیپلز پارٹی کے بڑے بڑے رہنما، ان سب نے مجھے بڑی تعریف کی کہ جی آپ جو ہیں آپ نے کلمہ حق بلند کیا ہے، آپ عمران خان کے خلاف کھڑے ہو گئے، آپ نے پورے نظام کو بچا لیا ہے، عمران خان نے ملک کو تباہ کر دینا تھا، عمران خان نے ملک کے دو ٹکڑے کر دینے۔ تو اس طرح کی تعریفی کلمات جو ہیں وہ میرے لیے کہے جاتے تھے، اور اب یہ وقت ہے کہ مجھے کوئی ملنے کو تیار نہیں ہے، کوئی مجھے منہ لگانے کو تیار نہیں ہے، بیسکلی انہوں نے یہ کہا۔ آج انہوں نے پارلیمنٹ میں جتنے وہ شکوے کر سکتے تھے کیے، تو برخیر انہوں نے شکوے تو ان کے جو بھی کریں وہ انہوں نے پی ڈی ایم والے ان کو پہچانے یا نہ پہچانے، لیکن پاکستان کی عوام نے یہ 20-25 جو لوٹے تھے جنہوں نے پاکستان کو آج یہاں لا کر کھڑا کر دیا، اور جتنے بھی پیسے ان لوگوں نے لیے 20-20 کروڑ لیے یا 30-30 کروڑ لیے، آج انہی 20-25-30 لوٹوں کی وجہ سے پاکستان کی یہ حالت ہے۔ اور جن لوگوں نے ان کو مسلط کیا لا کر جو بھی ہیں وہ لوگ، وہ آپ سب لوگ بہتر جانتے ہیں۔ تو یہ اس ٹائم کی صورتحال ہے جی۔ بہرحال انہوں نے فیصلہ ماننے سے انکار کر دیا، قرارداد منظور کر لی گئی ہے، لیکن اس کا کوئی آئینی وہ نہیں ہے، یہ قرارداد ایک صرف ٹکڑا ہی ہے، اس کا کوئی وہ نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ ماننا پڑے گا، کوئی نیا آئین اور قانون تو انہوں نے پاس نہیں کیا ابھی تک، اور جو پاس کیا ہے وہ بھی ابھی درمیان میں ہی اٹکا ہوا ہے۔ تو بہرحال یہ مزید اب جو ہے انتشار کی طرف لے کے جانا چاہ رہے ہیں ملک کو، اور یہ صرف چاہ رہے ہیں کہ ہماری جو سیاست ہے وہ بچ جائے، بے شک ملک کے جو بھی حالات ہو جائیں۔ آلریڈی حالات آپ سب لوگوں کے سامنے ہیں، لیکن یہ لوگ بضد ہیں اور یہ چاہ رہے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ سائڈ پر ہو جائے، پھر دیکھی جائے گی، پھر ہم الیکشن بھی کروا لیں گے، سب کچھ کروا لیں گے، یا عمران خان ہمارے سامنے گھٹنے ٹیک دے اور کہے کہ جی کوئی این آر او کو نہیں چھڑوں گا، کوئی سیاست نہیں ختم کروں گا، کوئی پرچے ورچے نہیں ہوں گے، کسی کو اندر نہیں کروں گا، کوئی حساب نہیں مانگوں گا، اور اشرافیہ کے ساتھ مل کر میں اس ملک کو ایسے ہی چلاؤں گا جیسے پہلے سے چلتا آیا، تو پھر تو ٹھیک ہے، پھر ہم الیکشن بھی کروا دیتے ہیں۔ لیکن اگر عمران خان یہ کہے گا کہ جی نہیں میں تو این آر او جو ہے اس کو ریورس کروں گا، میں احتساب کروں گا، تو پھر تو ایسے نہیں ہوگا، پھر بے شک ملک میں جو مرضی ہو جائے، تباہ ہو جائے، برباد ہو جائے، ہم جو ہیں پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ علی امین گنڈا پور صاحب کو بھی جی آج گرفتار کر لیا گیا ہے، گرفتاریوں کا عمل مزید دوبارہ سے تیز کر دیا گیا ہے۔ مراد سعید کے حوالے سے بھی جو ہیں بڑی خبریں چل رہی ہیں کہ ان کو بھی جو ہے نشان عبرت بنانے کا فیصلہ کیا جا رہا ہے، اللہ ان کی بھی حفاظت فرمائے۔ تو یہ لوگ اپنی آخری نہج کے اوپر اترے ہوئے ہیں جی، اب دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے، لیکن ملک جو ہے وہ الیکشن کی طرف ہی جائے گا، یہ جو مرضی بھی کر لیں۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔